कासिम। जो आज पैदल हर यात्रा को आप अपने घर से रवाना हुए, क्या साधन लेकर घर से रवाना हुए? साधन कुछ नहीं है, खाली एक बैग है। खाली बैग। अच्छा, कहाँ जा रहे हैं आप? अजमेर जाएंगे। अच्छा, मदीना शरीफ। क्या रूट है आपका? किधर से होके जाएंगे? कौन सा रास्ता अपनाएंगे आप? आगरा होते हुए अजमेर, फिर अच्छा ठीक, पंजाब से। अच्छा केरला का वो पूरे उस पे प्रचार और वो चल रहा है। वहाँ उसका तो बड़ा आदमी और है। एक आप हो कि मैं किसी हूँ को गरीब, पता। बहुत गरीब हूँ, अरे आका को ऐसे ही लोग पसंद है। फकीर हूँ क्या? उसके घर का। बस तो अभी यहाँ से कहाँ तक जाओगे आप? मैं चिड़िया पे कम रखूँगा। चिड़िया हाँ, नहीं तो मतलब कहाँ कैसे रूट, मतलब चिड़िया से कहाँ? नहीं, मैं चिड़िया बिस्टन खरगोन होते हुए रतलाम धार मंसूर जावरा होते राजस्थान होते हुए जाऊँगा। राजस्थान से कहाँ जाओगे? राजस्थान से मैं जाऊँगा पंजाब जाऊँगा। पंजाब? हाँ, पंजाब से मेगा बॉर्डर से पहुँचूँगा। कौन सी बॉर्डर से? मेगा बॉर्डर से। अच्छा, पाकिस्तान हाँ, निकलो। पाकिस्तान। और वहाँ से फिर? वहाँ से फिर सीधा बस वो आगे इराक, ईरान, बस ऐसे ही चलना है। इराक। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, काफ़ी दिनों बाद हमारी और आपकी मुलाकात हुई। उम्मीद करता हूँ आप ज़रा खैरियत व आफियत से होंगे। मैंने सोशल मीडिया पर देखा कि कई सारे हमारे भाई जो हज के लिए निकल रहे हैं। बात काफ़ी बेहतर है, अच्छी है कि लोग हज के लिए रवाना हो रहे हैं, लेकिन सिर्फ बात यहीं तक महदूद नहीं। हर साल लोग हज के लिए रवाना होते हैं, लेकिन इन साल तो कुछ अलग ही चीज़ की लहर दौड़ रही है। हमें कुछ अंदाज़ा नहीं हो पा रहा कि आखिरकार ये लोग साबित क्या करना चाहते हैं, बताना क्या चाहते हैं। हमारी ये कौम आखिरकार किस रास्ते पर निकल पड़ी? क्या हो रहा है ये? कोई इनको रोकने वाला है या नहीं? मुसलमानों के हज का मजाक बनाकर रख दिया गया, या हज को मजाक समझा जा रहा है? कहीं से भी कोई भी थैला और बैग उठाए, मुंह में पान खा ले और हज के लिए रवाना हो जाए। ना उनके पास कोई पासपोर्ट है, ना उनके पास कोई वीज़ा है। जब शिहाब भाई हज के लिए रवाना हुए, निकले, तो दिल को खुशी हुई कि उन्होंने काफ़ी तैयारियों के बाद, काफ़ी तैयारियां करने के बाद, आप हज़रात ने वीडियोस में देखा होगा कि चूँकि बताया जा रहा है शिहाब भाई के बारे में कि वो पेशे से डॉक्टर हैं और उन्होंने काफ़ी दिनों तक, तकरीबन 10 महीने तक उन्होंने चलने की हैबिट बनाई कि मैं दिन भर में कब तक, कितने दिनों तक, कितने किलोमीटर में चल सकता हूँ। तब जा कर के उन्होंने अपने हज का इरादा बनाया और उसके साथ ही साथ तमाम मुल्क की हुकूमतों से इजाज़तनामा लिया, उनको ईमेल भेजा और पासपोर्ट बनवाया, वीज़ा तैयार किया। अपने कागजात को पूरी तरह से तैयार करने के बाद फिर शिहाब भाई हज के लिए रवाना हुए। लेकिन यहाँ पर तो कुछ और ही चल रहा है। क्या तुम्हारे गांव के बाजू में मक्का और मदीना है कि तुम निकले और वहाँ पहुँच गए कि 150 नौजवान भी उनके पीछे नारा लगाते हुए चल रहे हैं? जहालत की हद हो गई। अरे भाई, जो गैर मुस्लिम शिहाब भाई को सपोर्ट कर रहे थे, उनके लिए दुआएं कर रहे थे, उनके लिए मन्नतें कर रहे थे, उनके सफल के लिए प्रार्थना कर रहे थे, अब वो हंस रहे हैं। आखिरकार हंसे नहीं तो क्या करें? ऐसी जाहिल कौम है, इनको इतना भी नहीं मालूम, इतना भी नहीं पता कि एक मुल्क से दूसरे मुल्क में जाने के लिए उनको वीज़ा और पासपोर्ट की ज़रूरत पड़ेगी। मैं उनकी नीयत पर शक नहीं कर रहा, ही मैं उनके हज का मुखालिफ हूँ। अरे भाई, जो कागज़ात उसके लिए लगते हैं वो कागज़ात आप तैयार करें, फिर हज बैतुल्लाह के लिए रवाना हों। लोग हज के लिए तो निकल गए, लेकिन उन्हें ये भी नहीं पता कि हमें कहाँ से कहाँ तक जाना है। अरे भाई, जहाँ जहाँ से आपको गुज़रना है उनके वीज़ा और पासपोर्ट ज़रूरत आपको पड़ेगी। वहाँ की हुकूमतों से आप इजाज़त लें, फिर शौक़ से हज करने के लिए जाएं। हैरानी तो इस बात की हो रही है
کہ ویڈیوز میں جو نوجوان لوگ کے اگل بغل نظر آ رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے ساتھ اللہ ہے۔ میرے بھائی جو پیدل جا رہے ہیں ان کے ساتھ اللہ ہے، تو کیا جو ہوائی جہاز سے جاتے ہیں، جو اسٹیمر سے جاتے ہیں، کیا ان کے ساتھ رب نہیں؟ کیا صرف انہیں کے ساتھ رب ہے؟ پیدل حج کا مخالف تو نہیں ہوں، اور ویسے بھی کچھ حدیثیں جو ہیں، کچھ روایتیں موجود ہیں پیدل حج نہ کرنے کی نسبت سے، اس کے متعلق اگر آپ کے پاس پوری تیاری ہے، پوری اتھارٹی ہے، اگر حکومت آپ کو سیکورٹی دے رہی ہے باضابطہ طور پر، تو ممکن ہے کہ یہ سوال نہیں پیدا ہوگا جس نے 10 مہینے کی پوری پرسٹک کی ہو۔ وہ شخص ممکن ہے آج کے زمانے میں کوئی اتنا ان پڑھ نہیں، اتنا جاہل نہیں کہ کسی کو اتنا بھی نہ معلوم ہو کہ کسی دوسرے ملک میں جانے کے لیے ویزا اور پاسپورٹ کی ضرورت بھی پڑتی ہے۔ سب کو معلوم ہے کہ ویزا اور پاسپورٹ کی ضرورت پڑتی ہے۔ میں اپنی قوم سے 2 باتوں کی درخواست کرنا چاہوں گا میرے بھائیوں، اب اس کو کہہ لے چھوٹی منہ بڑی بات یا پھر جو بھی کہے، لیکن میں 2 درخواست میں اپنی قوم سے کرنا چاہتا ہوں۔ پہلی تو یہ کہ آپ اپنے بچوں کو تعلیم دیں، چاہے آپ کو ایک وقت فاقہ ہی کیوں نہ بنا پڑے، لیکن آپ اپنے بچوں کو تعلیم دیں، ان کو ایجوکیٹڈ بنائیں۔ اور دوسری چیز یہ جو ہماری مقامی تنظیمیں ہیں ان سے درخواست ہے کہ اس پر ایکشن لیں، ان کو کسی طرح سمجھانے کی کوشش کریں۔ اب ان کے ارد گرد لوگ چل رہے ہیں لیکن ان کو کوئی سمجھانے والا نہیں۔ بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا کو ایک نظام سے چلاتا ہے، جیسے سورج کا نکلنا اپنے وقت پر ہے، چاند کا دم ہونا اپنے وقت پر ہے، ستاروں کا دکھنا اپنے وقت پر ہے، رات کا اندھیرا چھا جانا، دن کا اجالا ہو جانا، بارش کا برسنا، ٹھنڈ کا آنا، گرمی کا آنا، برسات کا آنا، یہ ساری چیزیں ایک نظام سے چلتی ہے۔ کبھی آپ نے ایسا نہیں دیکھا ہوگا کہ 2 موسم جو پے در پہ آتے ہیں وہ الگ تھلگ آ گئے ہوں۔ دنیا بھی میرا رب ایک نظام سے چلاتا ہے، اس لیے آپ بھی نظام سے چلنے کی کوشش کریں۔ بنا کاغذات کے آپ دیش میں رہنے کے قابل نہیں، تو آپ اندازہ کریں کہ بنا کاغذات کے، بنا ویزا اور پاسپورٹ کے آپ دوسرے ملکوں میں کیسے محفوظ رہ سکتے ہیں؟ محفوظ رہنے کا کوئی سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ دوسری بات جو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم آگے آگے چلتے جائیں گے، پیچھے پیچھے ہمارا ویزا میرا رب بھیجتا جائے گا، اللہ اور اس کے رسول بھیجتے جائیں گے۔ میرے بھائی توکل کا مطلب یہ نہیں ہے۔ ایک صحابی نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ علیہ السلام توکل کا مطلب کیا ہے؟ تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اپنے اونٹ کو کھونٹے سے باندھ دو، پھر کہو کہ میرا رب اس کی حفاظت فرمائے گا۔ اب میں اپنے اونٹ کو رب کے سپرد کر دیا، اب اس کی حفاظت فرمائے۔ اے نہیں کہ تم کھوٹے میں ہی نہ باندھو، اس کو جنگل میں ڈور دو اور پھر رب پر توکل کرتے ہوئے پھرو کہ میرا رب اس کا محافظ ہے، میرے گھر لا کر کے پہنچا دے گا۔ دنیا میرے بھائی، میرا رب اس دنیا کو ایک نظام سے چلاتا ہے۔ موسم کا بدلنا، چاہے بارش کا برسنا، ہر چیزیں جو ہیں وہ ایک نظام سے چلا کرتی ہے۔ ایسا نہیں کہ کبھی بھی برسات ہو جائے۔ کہ چینل کو سبسکرائب کریں، اور میرے بھائی آپ لوگ جب ہمارا سپورٹ کریں گے، جب آپ لوگ ہمارا ساتھ دیں گے، تبھی میرے دل میں جذبہ پیدا ہوگا اور میں اپنے کام کو آگے بڑھا پاؤں گا۔ اب تک ویڈیو بنانا وقف تھا، رکا ہوا تھا، اب انشاءاللہ تعالی ریگولر ویڈیو آپ حضرات تک پہنچتی رہے گی، اس لیے کنٹینیو ہمارا سپورٹ کریں، ہمارا ساتھ دیں۔ اسی کے ساتھ میں اپنی باتوں کو ختم کرتا ہوں میرے بھائیوں، چلتے ہیں انشاءاللہ تعالی اگلی ویڈیو میں ملیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔